बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान मोहम्मद जुनैद आज़म हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। दोस्तों, तहरीक लब्बैक के मार्च को लेकर बड़ा ब्रेक थ्रू देखने को मिल रहा है। अल्लामा साद रिजवी इस्लामाबाद पहुँच चुके हैं और हुकूमत के साथ मुज़ाकरात करेंगे। लेकिन यहाँ पर यह सवाल पैदा होता है कि अचानक से साद रिजवी को इस्लामाबाद में किसने पहुँचाया है और किस वक्त पहुँचाया गया है। साद रिजवी के साथ हुकूमत की डीलिंग्स हो गई हैं या फिर साद रिजवी अपनी रिहाई चाहते हैं? असल मामला क्या है? साद रिजवी और हुकूमत के दरमियान होने वाली सारी गुफ्तगू आपके सामने मुकम्मल हक़ाइक़ के साथ रखूंगा और साथ ही आपको ये भी बताऊंगा कि तहरीक लब्बैक के इस धरने को ख़त्म करवाने के लिए नाज़रीन इमाम काबा पाकिस्तान कब आ रहे हैं। इमाम काबा की पाकिस्तान में एंट्री से पाकिस्तान आलम इस्लाम में और आलम कुफर में ज़ेरे बहस आ चुका है। नाज़रीन इकराम, इस वीडियो में सबसे बड़ी खबर मैंने आपको प्रूफ के साथ ये देनी है कि तहरीक लब्बैक के एहतजाज में गुजरांवाला में किन लोगों ने फायरिंग की और किसके कहने पर यह फायरिंग की गई और उस शख्स का ताल्लुक किस सियासी जमात से है। आपको इतना बता दूं कि यह शख्स इस वक्त कौमी असम्बली का मेंबर है। इसका नाम क्या है और इसने ये मंसूबा कैसे बनाया, किसके कहने पर बनाया, इसकी सारी तफसीलात जो हैं वो मैंने आपसे आगे चलकर शेयर करना है। तो नाज़रीन ग्रामी, मज़ीद डिस्कशन से पहले जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, गुजारिश है चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, तहरीक लब्बैक का मार्च इस वक्त इस्लामाबाद की जानिब रवां दवा है और मार्च में शामिल कायदीन की जानिब से ऐलान किया गया है कि इस काफिले का जो अगला पड़ाव है वो चंदा कला बाईपास होगा। गुजरांवाला में तमाम रुकावटों को हटा दिया गया है जो रुकावटें रोड पर रखी गई थीं ताकि काफिले को रोका जाए। ताहम वजीराबाद के करीब नाज़रीन सड़क पर खंदकें खोद दी गई हैं और बज़ाहिर वहां लॉन्ग मार्च के शुरका को रोकने की कोशिश की जा सकती है। उससे फिर आगे गुजरात शहर के दाखिली और खारजी रास्तों पर भी सिक्योरिटी सख्त है और लाहौर से जाने वाले तमाम रास्ते जो हैं वो बंद करके दरियाए चनाब के पुल पर कंटेनर्स लगा दिए गए हैं। शहर के दाखिली रास्तों पर पुलिस और रेंजर्स तैनात हैं। अगर ग्राउंड रियलिटी की बात करें तो अब तक पुलिस से इस काफिले के शुरका की पुरतशद्दुद झड़पों में 5 पुलिस एहलकारों समेत 10 अफराद हलाक और सैकड़ों जख्मी हो चुके हैं। नाजरीन, ट्विटर पर पाकिस्तान के वजीर इत्तलात फवाद चौधरी ने कौमी सलामती कमेटी के इजलास के इन्नकाद का ऐलान किया। उनका कहना था कि इजलास में कलअदम जमात की गैर कानूनी सरगर्मियों से पैदा होने वाली सूरत हाल पर गौर किया जाएगा। उनका कहना था कि इसके अलावा इजलास में कौमी सलामती से मुतल्लिक दीगर उमूर भी ज़ेरे गौर आएंगे। ये इजलास जुमा के रोज़ बुलाया गया है और इस इजलास की सदारत कमर जावेद बाजवा और इमरान खान मुश्तरका तौर पर करेंगे। उधर नाज़रीन, तहरीक लब्बैक के तर्जुमान ने दावा किया है कि हुकूमत से एक मरतबा फिर इस्लामाबाद में मुज़ाकरात का सिलसिला जारी है और इस मरतबा मुज़ाकराती टीम की क़यादत सरबराह तहरीक लब्बैक पाकिस्तान साद रिजवी खुद कर रहे हैं, जिन्हें लाहौर की कोट लखपत जेल से इस्लामाबाद पहुंचा दिया गया है। पहुंचाया कैसे है बताता हूं। नाज़रीन, तर्जुमान के मुताबिक मुज़ाकरात में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की शूरा के अरकान भी शामिल हैं। मुल्क के हालात तेजी से बिगड़ते जा रहे थे, तो ऐसे में तहरीक लब्बैक के सरबराह साद रिजवी को हुकूमत ने मना लिया और उनको रातों रात लाहौर से इस्लामाबाद चार्टर्ड तैयारे में पहुंचाया गया है। नाज़रीन, ज़राए कहते हैं कि साद रिजवी की ब्रेन वॉशिंग की गई है, जिससे साद रिजवी वो काम भी कर दे गए जो उन्होंने सोचा भी नहीं होगा। कुछ इतलात ये भी आ रही हैं कि साद रिजवी के वीडियो क्लिप्स भी वजारत दाखिला ने जेल हुकाम की मदद से रिकॉर्ड किए हैं, जिनमें साद रिजवी हुकूमत से मुज़ाकरात कामयाब करने का वादा कर रहे हैं। लेकिन इन बातों में कितनी हकीकत और सच्चाई है इसका तयन फिलहाल हम नहीं कर सकते और इस पर बात करना कबल अज़ वक्त होगा। नाज़रीन, अगर मुज़ाकरात को लेकर हुकूमत की बात की जाए तो हुकूमत की जानिब से ताहाल मुज़ाकरात के इस दौर के बारे में कोई बयान या रद्द-ए-अमल सामने नहीं आया और हुकूमत है कि कुछ घंटों बाद या फिर कुछ देर बाद मुज़ाकरात का ऐलान भी कर दे। बहरहाल, जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ इस वक्त तक हुकूमत की जानिब से मुज़ाकरात को लेकर ऑफिशियली कोई स्टेटमेंट सामने नहीं आई। कल अदम तंजीम के तर्जुमान ने कहा है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान अपने मुतालबात पर कायम है। उन्होंने कहा कि हमारा पहले दिन से एक ही मुतालबा था, फ्रांसीसी सफ़ीर की मुल्क बदरी, और बाकी मुतालबात हुकूमती तसादुम से पैदा हुए हैं।
تحریک لبیک کے ترجمان نے مطالبہ کیا ہے کہ وزیر داخلہ مذاکرات کو عام عوام کے سامنے لائیں اور ان کا موقف بھی سامنے رکھا جائے۔ وفاقی انتظامیہ کے مطابق اسلام آباد راولپنڈی کے سنگم پر واقع فیض آباد چوک کو چاروں جانب سے کنٹینرز لگا کر مکمل طور پر بند کر دیا گیا ہے، جبکہ ناظرین راولپنڈی کی اہم شاہراہ مری روڈ پر بھی کنٹینرز لگا دیے گئے ہیں، بند کر دیا گیا ہے۔ دونوں شہروں میں سیکیورٹی ہائی الرٹ کر دی گئی ہے۔ پولیس حکام کے مطابق اسلام آباد میں امن و امان برقرار رکھنے کے لیے پولیس اور رینجرز کی بھاری نفری تعینات کر دی گئی ہے۔ اور ناظرین، اگر ملک کی ٹرانسپورٹ کی تازہ ترین صورتحال کی بات کریں تو پاکستان ریلوے نے اعلان کیا ہے کہ لاہور اور راولپنڈی کے درمیان چلنے والی سبک خرام، اسلام آباد ایکسپریس اور راول ایکسپریس جمعرات کو معطل رہیں گے۔ اسی طرح پشاور سے کوئٹہ جانے والی جعفر ایکسپریس کی سروس بھی معطل کر دی گئی ہے، جبکہ ناظرین کراچی سے آنے اور جانے والی گرین لائن اور تیز گام ٹرینوں کی سروس بھی راولپنڈی اور لاہور کے درمیان جمعرات کے لیے معطل کر دی گئی ہے۔ ناظرین اکرام، تحریک لبیک کے احتجاج کو متنازع بنانے کے لیے گوجرانوالہ میں جو کھیل کھیلا گیا ہے، اب اس کی بات کرتا ہوں۔ اس کھیل نے ہر کسی کو ہی جھنجھوڑ کر رکھ دیا ہے۔ تحریک لبیک کے کارکنان اور پولیس کو لڑوانے کے لیے نون لیگ کے سینئر رہنما خرم دستگیر نے ایسا پتہ پھینکا ہے کہ جس سے 2 پولیس اہلکار جاں بحق ہو گئے ہیں۔ کل سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو وائرل ہوئی تھی جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ 4 لوگ اسلحہ لے کر پولیس پر سیدھی گولیاں مار رہے ہیں، سیدھی فائرنگ کر رہے ہیں۔ اب اس واقعے کی مکمل تفصیلات سامنے آ چکی ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ لبیک کے اس لانگ مارچ میں خرم دستگیر نے اپنے لوگوں کو بھیجا ہے تاکہ رینجرز اور کارکنان کے درمیان تصادم بڑھے اور رینجر کارکنان پر سیدھی گولیاں چلا دے۔ ناظرین اکرام، یہ معاملہ تقریباً پچھلے 1-2 سال سے ہی چل رہا ہے۔ بار بار مذاکرات ہوتے ہیں، معاملہ کچھ دیر کے لیے دبا دیا جاتا ہے اور پھر یہ ایشو سر اٹھا لیتا ہے۔ اب یہ فائرنگ ہوئی ہے، کروانے والا بندہ سامنے ہے۔ یہ اس لیے کروایا جا رہا ہے تاکہ حکومت کو مزید بدنام کیا جائے۔ دیکھیں جی، نہتے لوگوں پر فائرنگ کی جا رہی ہے، حکومتی مشینری استعمال کر رہی ہے اور اپنی اس طاقت کے بلبوتے پر عام لوگوں کا قتل عام یا پھر ان پر ظلم و ستم کیا جا رہا ہے۔ ناظرین، یہ جو سارا معاملہ ہے، اب اس معاملے کو ہمیشہ کے لیے ختم کرنے کے لیے ایسی شخصیات کو درمیان میں گارنٹر کے طور پر لایا جا رہا ہے جس کی پوری امت مسلمہ میں بات کو قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے۔ فیصل واؤڈا نے یہ اعلان کیا ہے کہ تحریک لبیک کے اس دھرنے کو ختم کرنے کے لیے امام کعبہ کو دعوت دی جائے اور وہ اس ایشو پر تحریک لبیک سے مذاکرات کریں۔ اپنے آپ میں تو یہ ایک بہت ہی اچھی خبر ہے۔ اس سے یہ ہوگا ناظرین کہ تحریک لبیک ہمیشہ کے لیے اس ایشو کو بھول جائے گی اور معاملہ افہام و تفہیم سے حل بھی ہو جائے گا، کیونکہ امام کعبہ کی بات کو تحریک لبیک والے انکار نہیں کر سکتے اور نہ ہی حکومت انکار کر سکتی ہے۔ اس لیے پاکستان کی اور امت مسلمہ کی بہتری اسی میں ہے کہ اب اس مسئلے کا مستقل بنیادوں پر حل نکالا جائے اور ہمارا پیارا پاکستان ان اندھیروں سے نکل کر اجالوں کی طرف گامزن ہو۔ جتنی بھی بیرونی سازشیں اس کو زیر کرنے کے لیے، اس کو ڈھیر کرنے کے خواب دیکھ رہی ہیں، ان کے یہ خواب چکنا چور ہو جائیں۔ اللہ کریم ہمارے ملک کا حامی و ناصر ہو، ہمارے اپنے لوگوں کا حامی و ناصر ہو، ہماری سیکیورٹی فورسز کا حامی و ناصر ہو۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کروں گا، تب تک کے لیے دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نے کے بعد